अस्सलाम वालेकुम। आप लोगों का अपना सज्जाद खेड़ा ज़राई मशरक़ के साथ हाज़िर है। मेरे काश्तकार भाइयों, आज हम एक ऐसे फील्ड के अंदर मौजूद हैं जहां टमाटर की काश्त की गई है। आज आप लोगों को बताते हैं कि कौन सी वैरायटी यहां काश्त की गई है और किस तरीके से लगाई गई है। इसके अलावा जो ना आप लोगों को इस वीडियो में उसकी बीमारियों के बारे में बताएंगे कि टमाटर की फसल के ऊपर कौन कौन सी बीमारियों का हमला होता है और कौन कौन से जो ना कीड़ों का हमला होता है और उनका बेहतरीन कंट्रोल क्या है। मुकम्मल तफसीलात आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो फिर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल का बटन भी दबा दें ताकि ज़राअत के मुतल्लिक जितनी भी वीडियो हम बना रहे होते हैं वो आप लोगों तक बर वक्त पहुँचती रहें। आइए काश्तकार भाइयों, आपको फील्ड का विज़िट भी करवाते हैं और इसके साथ साथ मुकम्मल तफसीलात से भी आगाह करते हैं। मेरे काश्तकार भाइयों, आपको खुशामदीद कहते हैं फील्ड के अंदर। भाइयों, इस जगह के ऊपर जो ना ये टमाटर की काश्त की गई है। ये देखें कि टमाटर को जो ना किस तरीके से काश्त किया गया है। वैरायटी जो काश्त की गई है वो टैगो वैरायटी काश्त की गई है टमाटर की। इसके बारे में कहा जाता है कि ये बहुत अच्छी पैदावार देने की सलाहियत रखती है। टमाटर जो होता है वो बड़े साइज़ का और लंबूतरा टमाटर होता है, साइज़ भी अच्छा होता है उसका। टैगो वैरायटी कैसी वैरायटी है पैदावार के हिसाब से, और ये इसकी खसूसियात क्या हैं, ये क्यों काश्तकार ने जो है ना इसको काश्त किया हुआ है, आइए उसकी ज़बानी सुनते हैं इस टैगो वैरायटी के बारे में। क्योंकि फल अपना पत्तरे च लुकें दिए गर्मी की वजह को बच वेंदे। इनकी जी बेल है ना 7 तो 8 फुट तक कद थी वेंदे इनका बेल दा। एक एक पौधा 8 किलो भी दे वेंदे, 5 किलो भी दे वेंदे, 10 किलो भी दे वेंदे, अध माणी दे वेंदे। वो कद के हिसाब नाल होंदा है। ये टमाटर की खूबी ये है गर्मी को बर्दाश्त करें दे, जल्द सख्त होंदी है, वो बर्दाश्त करें दे। चंगी अच्छी वैरायटी है टैगो। अगर हम इसके तरीक़े काश्त को देखें कि किस तरीके से जो ना इसको टमाटर की काश्त की गई है, आप ये देखें कि ज़मीन की तैयारी करने के बाद जो ना इसके अंदर खेलें बनाई गई हैं। खेलें जो बनाई गई हैं, एक खेल और दूसरी खेल के दरमियान जो फासला रखा गया है, दरमियान में जो बेड छोड़ा गया है, ये तकरीबन 5 फुट छोड़ा गया है। अगर खेल की बात करें, जो खेल की चौड़ाई है वो तकरीबन 2 फुट चौड़ाई है खेल की। और इन खेलों के ऊपर जो है ना फिर प्लास्टिक शीट बिछाई गई है। आप ये देखें कि प्लास्टिक शीट जो ना इसको मल्चिंग शीट भी कहते हैं। मल्चिंग शीट मेरे काश्तकार भी है, उसका फ़ायदा ये है कि अगर आप ये लगाएंगे तो एक तो जड़ी बूटियाँ नहीं उगेंगी और इसके साथ साथ जो है ना ये वत्तर जो है वो ज़मीन के अंदर मौजूद रहेगा देर तक। इसके अलावा जो है ना ये हीट भी देती है। अब इसको तकरीबन कोई 1 माह हो चुका है पनीरी को शिफ्ट किए हुए हैं। अब ये देखें कि पौधे और पौधे के दरमियान जो फासला रखा गया है वो तकरीबन 1.5 फुट रखा गया है। मेरे हिसाब से ये फासला बहुत कम है। जिस हिसाब से ये टैगो वैरायटी झाड़ मारती है उस हिसाब से कम 2 फुट के ऊपर पौधा होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने 1.5 फुट के ऊपर लगाया है। चलो, उसकी अपनी मर्ज़ी है। बहरहाल ये है कि यानी कि पौधे और पौधे का दरमियान यहाँ जो फासला रखा गया है वो 1.5 फुट का फासला रखा गया है। अब मेरे काश्तकार भी आप लोगों को बताते हैं कि टमाटर की फसल के ऊपर कौन कौन सी बीमारियां लगती हैं और कौन कौन से जो ना कीड़ों का हमला इनके ऊपर हो सकता है। इस सबसे पहले हम बात करेंगे अगेते झुलसाओं की। अगेते झुलसाओं वाली जो बीमारी है वो टमाटर की फसल के ऊपर नमी वाला जब माहौल होता है या बारिश वाला जब माहौल होता है उसमें ये ज़्यादा हमलावर होती है। आपने क्या करना है कि एक तो ज़मीन को लेवल रखना है, ज़मीन के अंदर जो ना पानी न खड़ा हो, यानी अगर पानी खड़ा रहेगा तो इस बीमारी का हमले का ख़तरा जो है ना वो बढ़ जाता है। इसके अलावा जो ना पौधे हैं वो आप लोगों ने ये ख्याल करना है कि खेलों के अंदर जो ना पौधे ना गिरें, क्योंकि खेलों वाली जगह के ऊपर जो ना ज़मीन वो गीली होती है या पानी वगैरह लगता है उसके अंदर, इस तरीके से जो ना पौधे फिर गीले हो जाएंगे और इस बीमारी का हमला जो है ना वो बढ़ जाता है। इसके अलावा जो ना आपने मिट्टी चढ़ानी है। अगर मल्चिंग शीट लगी हुई है तो फिर अब मिट्टी चढ़ाने की जो ना वो ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा जो ना लेट ब्लाइट यानी कि पिछेता झुलसाव जो होता है वो भी जो ना ये बीमारी भी टमाटर की फसल के ऊपर हमलावर होती है। ये बीमारी सर्द मौसम में हमला करती है। धुंध के दिनों में फसल को पानी लगाने में एहतियात बरतें। शदीद सर्दी से बचाव का इंतज़ाम भी लाजमी करना चाहिए। इसके अलावा जो ना कैब्रियो टॉप FMC का, इसके भी जो ना अर्ली ब्लाइट और लेट ब्लाइट के ऊपर बेहतरीन रिजल्ट हैं, आप इसका स्प्रे भी कर सकते हैं। इसके अलावा टमाटर की फसल के ऊपर ब्लॉसम एंड रॉट का भी हमला होता है। जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि जब फसल फल उठाना शुरू कर देती है तो आप ये देख रहे हैं कि गुलई की शक्ल में जो ना फल गलना शुरू हो जाता है। ये ज़्यादातर बारिशी मौसम में होता है, जब फल निकलना शुरू हो जाता है उधर से और बारिशें भी शुरू हो जाती हैं। इस तरह के मौसम में ये बीमारी जो ना हमलावर होती है। इसके अलावा जो ना जब फल गलना शुरू हो जाता है इसी स्टेज के ऊपर यानी इसी जगह के ऊपर फिर जो ना फंगस की बीमारी का हमला शुरू हो जाता है। फंगस लग जाते हैं जिससे जो ना ये ब्लैक होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा जो ना ब्लॉसम एंड रॉट जो बीमारी है टमाटर की फसल के ऊपर,
یہ جو ہے نا کیلشیم کی کمی کی وجہ سے بھی پھل گلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے آپ نے جو نا جو سبزیات کاشت کرنے والے حضرات ہیں، کاشتکار حضرات ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ کیلشیم والے فرٹیلائزر بھی لازمی اپلائی کیا کریں۔ جس طریقے سے کیلشیم امونیم نائٹریٹ ہے، کیلشیم کی کمی کی وجہ سے یہ بیماری بھی لگ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو نا ٹماٹر کی فصل کے اوپر پاؤڈری ملڈیو اور ڈاؤنی ملڈیو کا بھی حملہ ہوتا ہے۔ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ نیٹیوو کا جو نا جو بائر کی ہے، آپ اس کا سپرے کر کے اس کا تدارک کر سکتے ہیں۔ ٹماٹر کی فصل کے اوپر جو نا وائرس کا حملہ بھی ہوتا ہے، جس کو ٹومیٹو موزیک وائرس بھی کہتے ہیں، اور اس کے علاوہ ٹومیٹو یلو موزیک وائرس ہوتی ہے، یعنی کہ پیلے دھبے پڑ جاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو نا وائرس کی وجہ سے پتے بالکل اکٹھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس طریقے سے پودے کی بڑھوتری رک جاتی ہے۔ آپ کی فصل کے اوپر اگر وائرس کا حملہ ہو جائے تو پھر آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس کی خوراک بھی آپ نے نہیں روکنی، پانی بھی آپ نے ٹائم کے اوپر لگانا ہے، کھادیں بھی آپ کے ٹائم کے اوپر دینی ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ فولیئر کے تھرو جو نا آپ نے ان کو خوراک دینی ہے، پتوں کے تھرو، تاکہ اس کی بڑھوتری رکے نہ، پتے کھل جائیں، تاکہ یہ پھر اس کی بڑھوتری شروع ہو جائے۔ اگر آپ نے جو نا اس کی بڑھوتری کے لیے آپ نے کچھ انتظام نہ کیا، خوراک ٹائم کے اوپر نہ دی، تو پھر یہ پودا بالکل اکٹھا ہو کے بالکل رک جائے گا، پھل بھی نہیں دے گا، اور اس کے بعد جو نا قد اس کا بھی رک جائے گا، اور اس طریقے سے جو نا پیداوار کا لاس ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو نا ٹماٹر کی فصل کے اوپر رس چوسنے والے کیڑوں کا بھی حملہ ہوتا ہے، جس طریقے سے ایفڈ ہو گیا، جیسڈ ہو گیا، اور سفید مکھی ہو گئی۔ آپ نے ایک چیز کا خیال رکھنا ہے کہ رس چوسنے والے کیڑوں کو آپ نے لازمی کنٹرول کرنا ہے ٹائم کے اوپر، کیونکہ جب پودے کے اندر جو نا وائرس کا حملہ ہو جاتا ہے تو یہی جو رس چوسنے والے کیڑے ہیں، سفید مکھی وغیرہ ہے، یہ جو نا اس وائرس کو ایک پودے سے پھر دوسرے پودے کے اندر منتقل کر دیتے ہیں۔ کیسے منتقل کرتے ہیں کہ جب ایک پودے سے وہ خوراک چوس رہے ہوتے ہیں، اس کا سیپ جو ہے نا وہ سک کر کے پھر وہ جب دوسرے پودے کے اوپر جاتے ہیں وہاں سیپ سک کرنے کے لیے یا رس چوسنے کے لیے، تو پھر یہ جراثیم وائرس والے اس دوسرے پودے کے اندر جو صحت مند ہوتا ہے اس کے اندر یہ منتقل کر دیتے ہیں۔ اس لیے جو نا آپ نے رس چوسنے والے جو کیڑے ہیں ان کو لازمی آپ نے کنٹرول کرنا ہے۔ ان کے لیے جو نا آپ فلونیکا میڈ کا استعمال کر سکتے ہیں، یا مارکیٹ کے اندر کسی اچھی کمپنی کی کوئی اور ادویات ہیں تو جس کے اوپر آپ کو اعتماد ہے، آپ ان کا سپرے کر کے بھی ان کو ختم کر سکتے ہیں یا کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ فصل جب پھل کے اوپر آتی ہے تو پھل جب اس کا پکنے لگ جاتا ہے تو پھل کی سنڈی اس کے اوپر حملہ آور ہوتی ہے، پھل کے اندر سوراخ کر دیتی ہے، اندر سے جو نا اس کی کوالٹی بالکل خراب کر دیتی ہے۔ آپ نے جو نا اس کا بھی کنٹرول کرنا ہے۔ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ کلورینٹرا نیلی پرول جو ہے نا زہر، آپ اس کا جو نا سپرے کر سکتے ہیں، اس کے رزلٹ بہت اچھے ہیں۔ اس کے علاوہ لیفیوران اور ایمامیکٹن کا جو مکسچر ہے آپ اس کا سپرے بھی کر سکتے ہیں، یا آپ میچ کا سپرے بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو نا لشکری سنڈی کا بھی حملہ ہوتا ہے، اور جو پتے کو بالکل کھا جاتی ہے، ختم کر جاتی ہے۔ آپ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ابتدائی سٹیج کے اوپر اگر ہے، چھوٹی چھوٹی ہے، تو پھر آپ ایمامیکٹن سے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اگر وہ بڑی ہو گئی ہے تو پھر آپ لیفیوران یا ایمامیکٹن کا مکسچر یا اکیلے لیفیوران جو ہے نا 10 EC والا جو نا آپ اس کا سپرے کر کے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ میرے کاشتکار بھائیو، اس کے علاوہ جو نا تھرپس کا حملہ بھی ہوتا ہے اس کے اوپر۔ آپ تھرپس کو کنٹرول کرنے کے لیے جو نا آپ کلورفیناپیر کا سپرے کر کے اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ امید ہے کاشتکار بھائیو کوشش کی ہے کہ آپ لوگوں کو تفصیل سے بتاؤں۔ مجھے دعاؤں میں یاد رکھنا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔